अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत होंगे। तो मैं आज आपको खुशामदीद कहता हूँ एक न्यू वीडियो में। हालाँकि बहुत टाइम हो गया है कोई वीडियो अपलोड नहीं हुई, तो आज क्योंकि मेरी इस तरह की कोई मसरूफ़ियात चल रही थी जिसकी वज़ह से मैं टाइम नहीं दे पा रहा था। तो कंटेंट तो मैंने बहुत सारा डिसाइड किया हुआ है, इंशाल्लाह हम उसको टाइम टाइम बाय टाइम अपलोड करता भी रहूँगा उसको। लेकिन आज की जो वीडियो है हमने उसके बारे में डिस्कस करना है, एमसीबी म्यूचुअल फंड्स के बारे में। तो अब जैसा कि आपने थंबनेल में देख लिया होगा कि मिनिमम ₹500 से आप इसमें इन्वेस्टमेंट शुरू कर सकते हैं। तो अब किसी तरह का किसी बंदे के लिए कोई बहाना नहीं रह सकता कि मैं पैसे नहीं बचा सकता या मैं सेविंग नहीं कर सकता, क्योंकि एमसीबी ने इसको इतना आसान कर दिया है कि आप मिनिमम ₹500 पर मंथ से भी इस अकाउंट को ओपन भी कर सकते हैं मिनिमम ₹500 से, और मिनिमम ₹500 आप इन्वेस्ट भी कर सकते हैं। तो अब हम देखेंगे, क्योंकि टाइम शॉर्ट है, वीडियो मैंने शॉर्ट ही बनानी है, तो मैं स्ट्रेट अवे टॉपिक की तरफ जाऊँगा जिसमें हमने आज डिस्कस करने हैं म्यूचुअल फंड्स। अब म्यूचुअल फंड्स हर तरह के होते हैं, पाकिस्तान में मल्टीपल बैंक्स इसको ऑफ़र कर रहे हैं, लेकिन जो मेन डिस्कशन आज हम करेंगे वो हम करेंगे एमसीबी के इस्लामिक म्यूचुअल फंड्स पे, जो कि शरिया कंप्लाइंट होते हैं, क्योंकि पाकिस्तान में ज़्यादातर मुझे भी जो क्वेरीज आ रही होती हैं वो ये आ रही होती हैं कि हमें कोई हलाल इन्वेस्टमेंट का तरीका बताएं, जिसमें चलो अगर इनकम रेशो थोड़ा सा कम भी होता है लेकिन वो हलाल है, तो एक मेंटल सेटिस्फेक्शन भी रहती है, और मेरी पर्सनल प्रेफरेंस भी हलाल और शरिया कंप्लाइंट इन्वेस्टमेंट्स में ही होती है। तो विदाउट फर्दर टू अब मैं एक्सप्लोर करेंगे हम अपने फंड्स को। इसमें आप ये देखें कि ये मैं एमसीबी फंड्स की वेबसाइट है, जिसमें ये उन्होंने मल्टीपल अपने प्रोडक्ट्स शोकेस किए हुए हैं, जिसमें कन्वेंशनल प्रोडक्ट्स हैं, शरिया कंप्लाइंट प्रोडक्ट्स हैं, पेंशन प्रोडक्ट्स हैं, सेविंग प्लान्स हैं और फिक्स रिटर्न प्लान्स हैं। तो आज जिस तरह मैंने बताया हम चलेंगे शरिया कंप्लाइंट प्रोडक्ट्स की तरफ। शरिया कंप्लाइंट प्रोडक्ट्स में इधर जो हमें एमसीबी ऑफर करता है वो इनकी ये तीन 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 जी ये इनकी 9 प्रोडक्ट्स ये ऑफर करते हैं, जिसमें अलग अलग रिस्क प्रोफाइल है हर प्रोडक्ट की। जैसा कि आप ये देख सकते हैं, हल अम अल हमरा इस्लामिक इनकम फंड ये मीडियम रिस्क है, ये अल हमरा डेली डिविडेंड फंड ये भी मीडियम है, ये अल हमरा गवर्नमेंट सिक्योरिटीज प्लान भी अल हमरा इस्लामिक एसेट दिस इज हाई रिस्क। अब ये हाई रिस्क या लो रिस्क कैसे डिफाइन करते हैं इसको, क्योंकि ये जिस जिस असेट में या जिस जिस भी बिजनेसेस में आगे उसको सेलेक्ट करते हैं अपने फंड को जाने के लिए, जहां पे भी आपकी अमाउंट जा रही होती है उस पे बड़ा मेजरली डिपेंड कर रहा होता है कि वो आगे बिजनेस कितना वॉलेटाइल है। अब क्योंकि हम जो मेरा पर्सनल फेवरेट है इस सब में वो है अलहमरा इस्लामिक स्टॉक फंड, दिस इज हाई रिस्क। अब ये तो बात तय है, हम सब ने हमेशा ही ये सीखा है, जितना ज्यादा रिस्क उतना ज्यादा ही बेनिफिट। ये ज़रूर है कि इसके नुकसानात भी ज़रूर होते हैं, लेकिन ज़्यादातर मैंने यही देखा है कि लोग एक अच्छी अमाउंट कमा के जा रहे होते हैं, क्योंकि अगर आपने इन्वेस्टमेंट करनी है 2 से 3 महीने 2 से 3 साल के लिए, तो उसमें अगर किसी एक आधे साल रिटर्न कम भी आ जाता है, तो लेकिन फिर भी आपको लॉन्ग टर्म में इन्फ्लेशन को बीट करते हुए एक बहुत अच्छी हैंडसम अमाउंट बच रही होती है। तो इसमें अब हम ये देखें। जी, तो अब क्योंकि मेरा ये टॉप फ़ेवरेट है अल हमरा इस्लामिक स्टॉक फंड, तो इसको हम देख लेते हैं। इसमें हम लर्न मोर पे जाएँगे। इसकी जो पिछले 5 साल की परफ़ॉर्मेंस है, वो यहाँ पे लिस्टेड होती है, तो हम उसमें देख लेते हैं कि इसकी कैसी परफ़ॉर्मेंस रही है पिछले साल। अब ये देखें, इसमें जो सारे क्विक फैक्ट्स हैं इसके बारे में लिखे हुए हैं, ये लॉन्च कब हुआ, कौन-सा ओपन एंड स्कीम है, उसके अलावा एसेट मैनेजिंग रेटिंग में आ गई, और मिनिमम इन्वेस्टमेंट जिसके बारे में मैंने आपको बताया था, ये देखिएगा ₹500। तो अब तो लोगों मेरे मेरे प्यारे दोस्तों, अब बिल्कुल भी आपके पास कोई बहाना नहीं बचता कि आप इन्वेस्ट ना करें। तो ये तो तय है कि आप इन्वेस्टमेंट तो शुरू करें और अल्लाह करे आपको एक अच्छी हैंडसम अमाउंट भी मिल जाए। अच्छा जी, अब यहाँ पे हम देखेंगे कि ये अकाउंट इसने बताया हुआ 2020, 21, 22, 23 और 24 में। तो अब हम ये देख लेंगे कि 2020 में इसका 2.36 इसका रिटर्न था, 2021 में 29, और क्योंकि मुल्क के हालात बहुत ही ज़्यादा ख़राब थे 2022-23 में, तो उसमें भी इस स्टॉक ने लॉस दिया है। लेकिन जैसे ही स्टॉक मार्केट ने अच्छा परफ़ॉर्म करना शुरू किया, हमारे इंटरेस्ट रेट कम होना शुरू हुए, तो इस फंड ने 90.42 इन इर्रिस्पेक्टिव ऑफ जो बेंचमार्क रहा, मतलब जो भी इस तरह के और स्टॉक्स हैं, उन्होंने 78.70 का रिटर्न दिया, जबकि इसने उन सबको आउट परफॉर्म किया और 9
90.42 کا ریٹرن دیا ہمیں۔ اچھا، اب اس میں جو چیزیں ہیں اگر ہم نے اس کو فردر دیکھنا ہو کہ اس اسٹاک میں انہوں نے کون کون سے اسٹاکس میں یا کون کون سے ایسیٹس میں آگے فردر انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے تو ہم یہ اس کو دیکھ لیتے ہیں۔ ڈاؤن لوڈ لیٹسٹ اس کا جو فنڈ مینیجر رپورٹ ہے، یہ جی یہ ڈاؤن لوڈ ہو گئی۔ اب اس کو ہم دیکھ لیتے ہیں جی، تھوڑا سا میں زوم ان کر لیتا ہوں۔ تو اب پہلے تو انہوں نے اس کا آبجیکٹو بتا دیا، ٹھیک ہے، اس میں آ گیا کہ the objective of the fund is to provide investment long term capital appreciation from its investment in Sharia compliant equity securities۔ اچھا، اب ہم آ جاتے ہیں اس میں، اب اس نے یہ asset allocations بتائی ہوئی ہیں جس میں اسٹاک سلیش equities جو آ گئی ہماری 96.4 اسٹاکس میں انویسٹ ہو گیا، اس کے علاوہ کیش 3.4% رکھا ہوا ہے۔ اب آپ آگے یہ دیکھ لیں کہ انہوں نے جس اسٹاک میں جتنے جتنے پرسنٹیج اپنی انویسٹ کی ہوئی ہے وہ بھی ہمارے سامنے آ گئی، جیسے کہ میزان بینک لمیٹڈ بہت اچھا اسٹاک ہے میرے پاس، میں نے اس کو اسٹاک ایکسچینج میں ہولڈ بھی کیا ہوا ہے، بہت اچھے ریٹرنز ہیں، یہ تو بیچنے والی چیز ہی نہیں ہے۔ سب سے بڑی چیز مائی ٹاپ فیوریٹ اندر ون، لکی سیمنٹ، او جی ڈی سی، پی پی ایل، فاطمہ فرٹیلائزر، اینگرو فرٹیلائزر، چراٹ سیمنٹ، سسٹمز لمیٹڈ، فیصل بینک اور پاکستان پی ایس او۔ تو یہ آ گئی ہمارے پاس اس کی رپورٹ۔ اب ایسے ہی آپ، کیونکہ ویڈیو بہت زیادہ لمبی ہو جائے گی اگر ہم ایک ایک سٹاک کو یہاں پہ ڈسکس کرنے بیٹھ جائیں، تو میں آپ کو ایک اور لو رسک بھی دکھا دیتا ہوں سٹاک کہ ابھی ہم نے وہ ڈسکس کیا ایک ہائی رسک سٹاک، تو ہائی رسک میوچل فنڈ۔ تو اب ہم ایک، میں آپ کو الحمرہ ڈیلی ڈیویڈنڈ فنڈ کے بارے میں بھی بتا دیتا ہوں، اس کو اوپن کر لیتے ہیں۔ ویسے تو بڑی ڈیٹیل ویڈیو بنائی جا سکتی ہے اس کے اوپر، لیکن اب ظاہر ہے ہمارے پاس ٹائم کی شارٹیج ہوتی ہے تو اس وجہ سے لمبی زیادہ ویڈیو بنائی نہیں جا سکتی، ٹھیک ہے۔ اب اس کے بارے میں انہوں نے بتا دیا کہ یہ بھی جناب وہیں 500 روپے منیمم۔ اب اس کے کیا فائدے ہیں، یہ روزانہ ڈیویڈنڈ بھی دیتا ہے یہ والا میوچل فنڈ، اس کے علاوہ لو رسک بھی ہے، اور شارٹ ٹرم انویسٹمنٹس کے لیے یہ بیسٹ ہے، جو شارٹ ٹرم انویسٹر انویسٹ کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے بھی بیسٹ ہے۔ اب اس کا بھی ریٹرن دیکھ لیجئے، دیکھیں 11.86، 6.4، تو یہ بھی بہت اچھا ریٹرن ہے اس کا یہ دیکھ لیتے ہیں ہم۔ ڈاؤن لوڈ لیٹسٹ، یہ ساری ڈیویڈنڈ کی پرائس بھی لکھی ہوئی ہے ساتھ۔ اب اس کا ہم یہ دیکھ لیتے ہیں فنڈ مینیجر رپورٹ، جی یہ ڈاؤن لوڈ ہو گئی۔ تو اس میں بھی ویسے ہی ہے سارا، یہ کیش میں رکھتے ہیں، ادر ریسیویبلز یا سکوکس میں یہ انویسٹ کرتے ہیں، آئی پی اوز میں، اور ادھر یہ ان کی بھی ملٹیپل جو ساری انویسٹمنٹس ہیں انہوں نے آپ کو بتا دی ہیں۔ اس کو ڈیٹیل میں بیٹھ کے آپ ضرور پڑھ سکتے ہیں، بہت ہی ایزی ہیں، بہت اچھے طریقے سے انٹرپریٹ ہو سکتی ہیں۔ اچھا جی، اب سب سے بڑا سوال یہ آئے گا کہ ہم نے انویسٹ کس طرح کرنا ہے، تو وہ میں آپ کو ایک طریقہ بتا دیتا ہوں۔ ٹو بی ویری آنیسٹ، ایک ایمانداری سے اگر آپ کو بات بتاؤں تو ناٹ مور دین 10 منٹس، جس میں آپ نے اپنے آئی ڈی کارڈ، وہ بھی جو ٹائم لگے گا، آپ نے آئی ڈی کارڈ کی اپنی کاپی جو اپلوڈ کرنی ہوگی، اور اس کے علاوہ ساتھ جو آپ نے اپنے فنگر پرنٹس کے لیے وہ جو ایک بایو میٹرک کی ویریفیکیشن ہوتی ہے وہ کرانی ہوگی، اس کے علاوہ کوئی ٹائم نہیں لگنا۔ بہت آسان ہے اس کو کریٹ کرنا، بہت ہی زیادہ آسان، جس میں یہ دیکھیں میں آپ کو یہ دکھا رہا ہوں، یہ تو میں اس کو ڈیسک ٹاپ پہ دیکھ رہا ہوں تو اس میں تھوڑا سا شاید یہ دیکھ لیں ٹائم کنزیومنگ، یہ بھی نہیں ہے، بالکل ٹھیک ہے۔ تو آپ نے سہولت اکاؤنٹ بنانا ہے، پلے اسٹور پہ ایزیلی آئی سیف کی جو ایپ ہے وہ اویلیبل ہے، وہاں سے جائیں، اس کو اپنا اکاؤنٹ بنائیں اور 500 روپے سے سٹارٹ کریں۔ مزید اس ایم سی بی میوچل فنڈز یا کسی بھی اور میوچل فنڈز کے بارے میں کوئی اور سوالات کر سکتے ہیں آپ تو ضرور کریں۔ یوٹیوب کے ہمارے کمنٹ باکس میں آپ کے لیے جگہ بالکل خالی ہے، وہاں پہ انویسٹ کریں، یا وہاں بلکہ آئی سیف میں انویسٹ کریں، اور جو سوالات ہیں وہ پوچھیں۔ انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ ہیپی انویسٹنگ، اللہ حافظ۔